आज हम लोग बात करेंगे नेकी की। नेकी किसे कहते हैं? जो लोग पढ़ के आए हैं उनको अंदाजा होगा कि नेकी का मौजूद हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, और इसके लिए खास लफ्ज है उसे भी आप लिख लें। ये बा है और ये रा है। अल-बिर, इसका एक अपोजिट लफ्ज भी आता है। अभी चूंकि अभी यहाँ नहीं है, आएगा आपके जहन में होगा शायद। इस्म कहते हैं अल-इस्म, नेकी। नेकी तो खैर इसको कहते हैं अल-बिर। नेकी कहते किसे हैं? नेकी के सिलसिले में हमारे कुछ तसव्वुरात हैं। तसव्वुरात का मतलब है इमेजिनेशन। उनमें से एक ये है कि खास इबादतें हैं या खास तरह के काम हैं जिनको हम कर लेते हैं तो हमें लगता है कि हम नेकी कर रहे हैं। कुरान मजीद ने इस तसव्वुर को बहुत अच्छी तरीके से वाज़ेह किया है। तसव्वुर का लफ्ज़ समझते हैं आप लोग? क्या कहते हैं तसव्वुर, किसे कहते हैं? तसव्वुर लिख लीजिए क्योंकि ये लफ्ज़ कहीं ना कहीं आपके सामने आएगा बाद में। तसव्वुर ऐसे ही हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं तसव्वुर। तसव्वुर सूरत सुना है आप लोगों ने? तस्वीर सुना है? मैं फोटोग्राफर के पास गया था तस्वीरें बनवाने के लिए, अपनी मुझे फॉर्म में लगानी है। तस्वीर समझिए आप सब लोग। उसी तस्वीर से सूरत भी एक लफ्ज है। सूरत तो देखो जरा। तसव्वुर उसी से है, इमेजिनेशन। सूरत भी तस्वीर जो होती है उसमें क्या होता है, रियल में इंसान अलग होता है, उसका अक्स उस पे होता है। वहां पे जिस इंसान की तस्वीर दिख रही होती है हम उससे बात नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसकी शक्ल हमें दिख रही होती है, अक्स होता है उसका। वैसे तसव्वुर में क्या है, हकीकत में चीज नहीं भी है लेकिन हम उसको सोच रहे हैं, ख्याल कर रहे हैं। तसव्वुर हमारा नेकी के बारे में क्या है, कुछ काम है नेकी के। हम अगर ये पूछे कि किसी ने इस पूरे इस हॉल में बैठे हुए किसी भी शख्स ने कोई नेकी का काम किया है आज के दिन, तो आप हो सकता है गिनती गिनने लगे, हाँ सुबह ये काम नेकी का किया था, फिर दोपहर में ये काम किया था, और बाकी लगता है जितनी भी चीजें हैं वो नेकी की कैटेगरी में शामिल नहीं है। चलिए आपको बता दें कोई नेकी का काम आज दिन भर में किया है आपने? नेकी कोई भी की है सुबह से अब तक? देखिए अगर नेकी की तफसील में जाएंगे डिटेल में तो हमें लगता है कि हर वो काम जो हम सही नीयत से करते हैं और सही मकसद से करते हैं वो नेकी है। हर वो काम जिसमें नीयत हमारी खराब हो, शक्ल भले ही अच्छी हो, या नीयत भी खराब हो और काम भी खराब हो, तो दोनों ही सूरतों में वो बात सही नहीं है। कुरान मजीद में पहले हम अल्फाज पढ़ देते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम एक लफ्ज़ जरूर करके पढ़ेंगे ताकि आप अल्फाज समझ जाएं। को नेकी करना कहते हैं। नेकी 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 सिंपल नेकी। सर नेकी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? देखिए नेकी को इंग्लिश में गुड डीड कहते हैं, गुड डीड्स, गुड एक्टिविटीज। लेकिन यहाँ पे बिर एक खास लफ्ज है, जैसे कहते हैं ना इस्तिलाह टेक्नोलॉजी, वैसे ही है। जब आप ट्रेन में सफर करते हैं तो उसमें क्लास का मतलब कुछ और होता है, जब हम स्कूल में जाते हैं तो वहां क्लास का मतलब कुछ और होता है। दोनों की क्लास में फर्क है। वैसे ही इस लफ्ज को किसी भी जबान के एक लफ्ज को दूसरी जबान में तर्जुमा 100% परफेक्शन के साथ नहीं कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल नेकी क्या है उसको हम कुरान की रोशनी में समझेंगे। आपने हमसे पूछा कि नेकी का एग्जैक्ट ट्रांसलेशन बता दिए, लेकिन हमने कहा कि नेकी का सही मतलब क्या है वो हम कुरान की रोशनी में समझेंगे। देखिए कुरान के अल्फाज हैं, लैसल बिर्र अन तुवल्लू वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ वल मग़रिब वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। चलिए इन बातों को डिस्कस करने से पहले चंद अल्फाज हम लिख देते हैं। लैसा, लैसा की मीनिंग क्या है? नहीं है। जैसे कहते हैं इज नॉट, दिस इज नॉट, तो दिस को हटा दिए सिर्फ इज नॉट, नहीं है। लैसल बिर्रा नहीं है। लैसा का मतलब है नहीं, सिर्फ नहीं है।
اور اس کے بعد ایک اور لفظ ہے اردو میں ہم لوگ لیکن استعمال کرتے ہیں, سنا ہے آپ لوگوں نے, اور اسی سے لیکن کو ہم نے لاکن کر دیا. کبھی یہ لاکن سکون سے آتا ہے اور کبھی یہ لاکن نہ تشدید کے ساتھ آتا ہے. الگ الگ جگہوں پہ یہ لفظ الگ الگ انداز میں آتا ہے, لیکن دونوں کا مفہوم ایک ہے, مفہوم دونوں کی میننگ ایک ہے. لیسا نہیں ہے, لاکنہ لیکن. چلیے ضرورت ہے اس کی میننگ لکھنے کی, بٹ آپ لکھ سکتے ہیں بی یو ٹی بٹ, لیکن اس کی میننگ وہی جیسے ہم لیکن استعمال کرتے ہیں اردو میں ایگزیکٹلی وہی ہے لاکن. وجہن کی میننگ کیا ہے آپ کو معلوم ہے, یہ بھی ایک لفظ ہے بڑا اہم جسے ہم جانتے بھی ہیں اور شاید ذہن میں نہ ہو بھی. وجہن, وجہن کا ایک مطلب ہے چہرہ اور دوسرا مطلب ہے اس کا رخ. رخ کا مطلب ہوتا ہے ڈائریکشن. ڈائریکشن سمجھتے ہیں, ہمارا رخ کس طرف ہے, اس طرف ہے. آپ کا رخ کس طرف ہے, اس کے جسٹ اپوزٹ میں ہے. وجہن رخ, رخ ڈائریکشن, سمت جسے ہم کہتے ہیں. مشرق کسے کہتے ہیں, کسی کو معلوم ہے مشرق کسے کہتے ہیں؟ ڈائریکشن ہے یہ بھی ایک جو چار ہماری بڑی میجر نام ہے, ایسٹ ویسٹ نارتھ اینڈ ساؤتھ, رائٹ. تو مشرق و مغرب, مشرق مغرب سب لوگ سمجھتے ہیں. اشراق کا وقت, شروع اشراق, مشرق. مغرب کا وقت سمجھتے ہیں ہم لوگ غروب آفتاب, سن سیٹ. مغرب جہاں پہ سورج جس طرف ڈوبتا ہے, غروب کا. دیکھیے لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, اس کا لفظی ترجمہ ہے نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنا رخ مشرق کی طرف کر لو یا مغرب کی طرف کر لو. یعنی جیسے یہ ذکر آ رہا ہے نا کہ خانے کعبہ کی طرف رخ کر لیا, ایسے بیت المقدس سے ہٹا لیا, ادھر کر لیا, تو یہ اصل میں نیکی یہ نہیں ہے, بلکہ نیکی کیا ہے, اس کے ساتھ جو انٹینشن ہے وہ نیکی ہے. انٹینشن کسے کہتے ہیں؟ ارادہ اور نیت. اللہ نے ہم سے کہا کہ ایسے کر لو تو بس ہمیں ویسے کرنا ہے. مثال کے طور پر فجر کی نماز آپ لوگ کتنی رکعت پڑھتے ہیں فرض؟ سب لوگ 2 پڑھتے ہیں. اچھا آپ ماشاءاللہ 4 فرض پڑھتی ہیں, رائٹ. 3 فرض کتنے پڑھتے ہیں؟ 2 میں کمی آتی ہے, ہم کر سکتے ہیں؟ نہیں, کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ یہ حکم ہے 2 ہی رکعت کا, تو 2 ہی رکعت ہم ادا کرتے ہیں. ایسا نہیں کہ اچانک سے ہمارا دل ہوا اور ہم نے سوچا نہیں آج تو ہم دل بہت جلدی ہم سو کے اٹھ گئے ہیں, 1 گھنٹے کا وقت ہے, ہم 20 رکعت پڑھ لیتے ہیں. ایسا چلے گا؟ مغرب میں کتنی رکعت ہیں؟ اب عصر میں 4 ہیں, عشاء میں 4 ہیں, تو مغرب کی 3 کو بھی ہم 4 ہی کر لیتے ہیں. اس میں کیا قباحت ہے؟ 1 رکعت کا اضافہ ہی تو کر رہے ہیں, صرف 1 رکعت ہم ایڈ کر رہے ہیں, اس میں کوئی غلط بات تو ہے نہیں. قرآن پڑھیں گے, جیسے رکوع کرنا ویسے کریں گے, لیکن یہ ثواب نہیں, گناہ کی چیز ہے. کیوں گناہ کی چیز ہے؟ جیسے حکم دیا گیا ہے اسی طریقے سے کرنا, یہی اصل مقصود ہے. ریزن, لاجک, وہ تمام چیزیں وجہیں کو بعد میں سمجھتے رہیں گے, لیکن بنیادی طور پہ یہ ہے کہ فجر میں 2 رکعت ہیں, 2 رکعت ہیں. مغرب میں 3 ہیں, 3 ہیں. عصر اور عشاء میں 4 ہیں, 4 ہیں. اس میں ہم اپنی مرضی کی بنیاد پہ کمی اور زیادتی نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ جو مشرق اور مغرب کی طرف رخ کرنے کا مسئلہ ہے کہ ہم نے خانے کعبہ پر رخ کر لیا, دیکھیے ہر اس کی جو لاجک ہے, ریزن ہے, وجہ ہے, وہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن اپنے آپ میں یہ رخ کرنا بہت اہم یا کم اہم یا بہت میٹر نہیں کرتا ہے. اصل چیز نیکی کہتے کسے ہیں؟ اللہ کے حکم کو ویسے ہی ماننا جیسے اس نے کہا ہے. اب یہاں پہ کئی چیزیں اس آیت میں بیان کی گئی ہیں کہ نیکی کہتے کسے ہیں. اس کو ہم ذرا صاف کرتے ہیں, لکھ لیا سب نے؟ براڈر لائن ہے عمل صالح, رائٹ. ایمان کسے کہتے ہیں؟ ہم سب کو معلوم ہے ایمان کے سلسلے میں ایک آیت سورہ بقرہ کی شروع میں, ایک نہیں 1 سے زائد آیتیں گزر چکی ہیں جس میں متقی کی صفات بیان کی گئی ہیں, اور ان صفات میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ پہ ایمان لانا, آخرت پہ ایمان لانا, غیب پہ ایمان لانا. یاد ہے آپ لوگوں کو؟ غیب پر ایمان ہے, پھر آخرت پہ یقین ہے, اور بیچ میں جو کچھ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ نازل کیا گیا اس پہ, اور جو آپ سے پہلے آسمان سے کتابیں آئیں, ڈیوائن گائیڈنس, جو ڈیوائن بکس ہیں وہ آئی, ان سب پہ ایمان, وہ تمام چیزیں اس میں ایمان میں شامل ہیں. اس کو اور ہم تفصیل سے کہتے ہیں
اس میں کتاب ہے، فرشتے ہیں، تمام چیزیں ہیں. اب ذرا ہم لفظی ترجمہ اس کا دیکھ لیجیے. من آمن باللہ، جو ایمان لایا اللہ پر. من کی میننگ کیا ہے سب کو معلوم ہے؟ من کا مطلب ہو جو آمنا، آخری دن کا مطلب یہ ہم سب لوگ سمجھتے ہیں. والملائکتی، اور کیا ہے؟ ملائکہ پہ. ملائکہ کسے کہتے ہیں؟ اللہ کے جو ملائکہ ہیں، اینجلز. والکتاب، اور کتاب پر. والنبیین، اور نبیوں پر. نبی کسے کہتے ہیں؟ اللہ نے اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے انسانوں کو کچھ کام اسائن کیے. بعض انسانوں کو سلیکٹ کیا، ان کو اسائن کیا کہ تم لوگوں کے پاس جاؤ اور صحیح راستہ بتاؤ کہ صحیح راستہ کیا ہے. تو ایک کام یہ ہے کہ ایمان کتنی چیزوں پہ؟ پہلی چیز اللہ پر، آخرت پر، آخری دن پہ سوری، اور ملائکہ پہ، کتابوں پہ، اور نبی پہ. یہاں پہ کتاب ہے، کتاب سے مراد یہ کتاب ہے. کتاب جو اللہ کی طرف سے کتاب ہدایت آئی ہے وہ ایک ہی ہے. اس کے ورژن الگ الگ آئے ہیں، جہاں بھی ضرورت جیسی پیش آئی ویسے کیا. اس کے بعد دوسرا ایک عمل صالح بھی ہم جانتے ہیں. عمل صالح کیا ہے؟ ہر وہ انسان، ہر وہ عمل جو مجھے اور دوسرے انسانوں کو نقصان نہ پہنچائے اور اللہ کے حکم کے مطابق ہو. اور ظاہر سی بات ہے اللہ کے حکم کے مطابق ہے تو نقصان نہیں پہنچائے گا. مثال کے طور پہ یتیم کسے کہتے ہیں معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ جس کے والد کا بچپن میں انتقال ہو گیا، جو بچہ ابھی چھوٹا ہو، نابالغ ہے، اس کو یتیم کہتے ہیں. یتیم کے مال کو یا کسی کے بھی مال کو ناجائز طریقے سے کسی کو استعمال کرنے کا حق نہیں ہے. یہ بات معلوم ہے آپ سب؟ کسی کا بھی مال، مثال طور پہ آپ میں سے کوئی اپنا قلم یہاں پہ چھوڑ کے چلا گیا، مجھے اس بات کی یا کسی کو اس سے یہاں اجازت نہیں ہے کہ یہ چھوٹا ہوا قلم ہے اس کو استعمال کیا جائے، بلکہ نیکسٹ ڈے اناؤنس کیا جائے جس کا وہ قلم ہے وہ اسے لے لے. اب آپ یہ بتائیے، آپ کا قلم اگر کسی نے استعمال کر لیا ہے، لے کے اپنے گھر چلا گیا، اس سے اچھی باتیں لکھے گا تو اس میں غلط کیا ہے؟ کہ یہ غلط نہیں ہو سکتا ہے کہ جس انسان کا قلم لیا گیا ہو وہ انسان دوبارہ شاید خرید نہ سکتا ہو، اتنے پیسے نہ ہو اس کے پاس میں. ممکن ہے کہ بے انتہا قیمتی اس کا قلم ہو، اس کو بہت اٹیچمنٹ ہو اس سے. ممکن ہے اور بھی بہت ساری وجہیں ہو سکتی ہیں. تو دیکھیے ہر چیز کی ریزن، لاجک کو سمجھنا چاہیے. ساتھ ہی میں یہ جو چیز ہے نا کہ ایمان ہے اور ساتھ میں عمل صالح ہم کرتے ہیں. اب اعمال کی جب ہم کیٹیگری بیان کرتے ہیں اس میں ایک عمل صالح آپ نے لکھ دیا. عمل صالح کو یہاں پہ فردر ایکسپلین کیا گیا ہے. پہلا عمل صالح کیا بتایا گیا ہے؟ آت المال. آپ لوگوں کو یاد ہے مما رزقناہم ينفقون، مما رزقناہم ينفقون، یہ الفاظ گزر چکے ہیں پہلے. مما رزقناہم سورہ بقرہ کی ابتدا میں، شروعات میں جو کچھ ہم نے ان کو رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. یاد آ رہا ہے کسی کو؟ جو صفات متقی کو بیان کی گئی ہیں. یہاں بھی کیا ہے؟ پہلا عمل ہے مال خرچ کرنا. اب یہ بتائیے مال کس پہ خرچ کرنا ہے؟ چاکلیٹ کھانے پہ، مٹھائیاں کھانے پہ، یا اپنا گھر بہت بہترین بنانے پہ، یا پھر اپنے دوستوں پہ بہت زیادہ پیسے خرچ کرنے پہ؟ کہاں پہ جاتے ہیں؟ دیکھیے ہر چیز ایک نظام کے تحت چلتی ہے. مال خرچ اس لیے کیا جانا چاہیے تاکہ کسی کو تکلیف سے نکالا جا سکے اور کسی کو آرام پہنچایا جا سکے، برباد کرنے کے لیے نہیں. مجھے کھانا ایک پلیٹ ہے، میں نے منگوا لی 10 پلیٹ، یہ بھی دیکھ لیں، یہ بھی دیکھ لیں، یہ بھی دیکھ لیں، اور اس کے بعد ہم کھانا چھوڑ کے ٹیبل پہ چلے جاتے ہیں. کیوں؟ میں نے پیسے دیے تھے، آپ کو اس بات کا حق نہیں ہے. کیا صحیح ہے؟ بالکل نہیں صحیح ہے. چلیے وآت المال، مال خرچ کرنا آسان ہے مشکل ہے؟ دیکھیے آپ اس کلاس یہاں جو بھی ہے وہ ابھی ارننگ نہیں کر رہا ہے، پیرنٹس پہ ڈیپینڈنٹ ہے، رائٹ؟ ڈیپینڈ ہمارا کرتے ہیں پیرنٹس پہ، یا پیرنٹس ہے جو بھی اپنے فیملی ممبرس ہیں، آپ کے بڑے ہیں، ان پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اس کے باوجود یہ مال آپ کے پاس میں فری میں آ رہا ہے، کیا اس مال کو بھی ہم آسانی سے خرچ کر سکتے ہیں؟ ہم صرف وہی خرچ کرتے ہیں جہاں ہمارا دل ہمیں اجازت دیتا ہے، کیونکہ مال کی محبت ایک حقیقت ہے. مال کی محبت ایک حقیقت ہے. مال کو خرچ کرنا بہت آسان کام نہیں ہے. جو لوگ کرتے ہیں وہ واقعی بہت بڑی بات ہے اور اللہ کا خاص فضل ہے. ایک کام یہ ہے مال خرچ کرتے ہیں کن کن لوگوں پہ؟ قرآن میں تفصیل ہے. آیت نمبر ہے کیا ہے؟ آیت نمبر دیکھیے لکھا ہوا ہے 177، رائٹ؟ اور سورت کا نام ہے سورہ بقرہ. خرچ کرتے ہیں قریبی لوگوں پہ. قریبی لوگ، قریب میں جو بھی آ سکتے ہیں.
हमारे नेबर है, आस पास में है, रिश्तेदार हैं, जो भी हैं। दूसरे कौन लोग हैं जिन पर खर्च करते हैं? यतीमों पे, गरीब और यतीम पर, मिस्कीन पर, मुसाफिर पर, और जो लोग मांगने आ जाते हैं। मांगने वालों का मतलब है जो जरूरतमंद कभी कभी आते हैं, अपनी जरूरतें पेश करते हैं, और जो लोग मुसीबत में फंसे हुए हैं, किसी भी वजह से माल दे के उनको उस मुसीबत से निकाला जा सके, तो वहां पे खर्च करना। देखिए यहाँ पे गिनती के लिए कितने लोग हैं। ज़बिल कुर्बा, करीबी जो लोग हैं उन पे, यतीमों पे, जो मजबूर हैं, मोहताज हैं, परेशान हैं उन पे, इब्न सबील मुसाफिरों पे, और जो मांगने वाले हैं उन पे। मांगने वालों का मतलब जो नीडी लोग आते हैं, अपनी जरूरतें बयान करते हैं, उनके लिए। और किसी को मुसीबत से निकालने के लिए इतनी शक्लें हैं जहाँ पे हमें माल खर्च करना चाहिए। जितनी शक्लें हैं जिन लोगों पे खर्च करना है, यहाँ पे कहीं लिखा हुआ है कि मोमिन हो या मुस्लिम हो, ऐसा कोई लिखा है? क्या लिखा है कि कितना हमारा करीबी हो, कितना दुश्मन हो, उसने हमसे कितना एहतराम किया हो, कितना रिस्पेक्ट किया हो, या कितने हमारी मुखालफत की हो, ऐसा कुछ लिखा है इसमें? इसमें जितनी भी शक्लें हैं वो इंसान की बहुत सारी शक्लें हो सकती हैं। एक इंसान है, किसी और शहर में, दिल्ली में रहता है या बॉम्बे में रहता है, उसका बिजनेस है, कहीं किसी दूसरी जगह जाता है जहाँ पे उसके साथ हालात पेश आते हैं, बिल्कुल परेशान हाल हो जाता है, पैसों की उसको जरूरत होती है, तो ऐसी सूरत में वो जरूरत नहीं। ऐसे ही एक शख्स से बहुत वेल ऑफ है, सब कुछ, अचानक से इंतकाल हो गया, सोर्स ऑफ इनकम बंद हो गया, छोटे से बच्चे हैं, यतीम है उसके, तो उन बच्चों को जरूरत है। कहीं इसमें लिखा है कि मुस्लिम, मोमिन, काफिर, कुछ कैटेगरी है इसके अंदर। और इसी तरीके से मुसाफिर भी आपने देखा होगा, अगर आपने सफर किया हो तो शायद अंदाजा हो, इंसान जब सफर में आता है तो बहुत सारे मसले उसके सामने आते हैं, परेशान होता है, अपने घर से बाहर जाता है। और दूसरी चीजें, जरूरतमंद लोग भी आते हैं। बहुत सारी जरूरतमंद लोग होते हैं जो अपनी जरूरतें आगे बयान करते हैं। अब उसमें यह है कि हम देखभाल के सलीके से समझ के दें। ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं, किसी न किसी वजह से बिजनेस शुरू किया, फ्लॉप हो गया, कुछ और काम किया, उसमें परेशान हो गए, कुछ और परेशानी में मुब्तला हो गए, तो अब वो फंस गए हैं कहीं मुसीबत में। मुसीबत से निकालने के लिए हमारे पास जो पैसे हैं हम खर्च करना चाहिए हमको उनके ऊपर, ये भी एक खर्च है। अच्छा, ये जितनी कैटेगरी है, कहीं कोई इसमें खास आपको फर्क महसूस हुआ कि नहीं वो सिर्फ फला होना चाहिए, फला होना चाहिए, फला होना चाहिए? जितनी भी कैटेगरीज हैं उसमें सिर्फ एक ही बुनियाद है कि जरूरतमंद होना चाहिए। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं माल खर्च करना किसके लिए? जरूरतमंद का। जरूरतमंद का मतलब क्या है? नीडी। whoever is needy, वो उस कैटेगरी में आ गया जहां पे जरूरतमंद पर करना चाहिए। ये एक अमल हो गया। दूसरा अमल क्या है? सलात कायम करना। इकामत सलात का जो निजाम है उसको एस्टैब्लिश करना। और इसके बाद में एक चीज है इताए ज़कात देना। ये हमने जानबूझ के इंटेंशनली बोलता लिखा है ताकि आप पहचान ले कि इस तरह से लिखा जाता है, ज़कात देना। ये बताइए, जब आप यहाँ पे माल खर्च कर चुके हैं तो ज़कात क्यों देंगे? ये फिक्स्ड है, ये देने ही देना है। इसमें यह है कि जहां जैसे ही जरूरत पेश आती है वैसे ही फौरन हमें इन जरूरतों को पूरा करने का हुक्म है। कोई भी शख्स आ गया हमारे सामने जिसकी स्कूल की फीस नहीं गई है, नहीं मैं तो ज़कात दे चुका हूं, अब क्या करें? भाई आपके पास में है तो आप दिए, जरूरी है ऐसा करना। ये लफ्ज जानते हैं आप लोग क्या लिखा है? वादा पूरा करना। वादा पूरा करने से क्या नुकसान है? कोई नुकसान है? क्या नुकसान है? मैंने आपसे वादा किया मैं कल मुलाकात होगी आपसे, मेरी मर्जी में नहीं मिल रहा, तो इससे क्या नुकसान है? इससे नुकसान ये है कि नेक्स्ट टाइम के फिक्स करेंगे तो फिर कई मरतबा पूछेंगे क्या आप वाकई में सच कह रहे हैं, इससे तकलीफ हमी को होगी। पांचवी चीज है वादा पूरा करना। इसके बाद एक बहुत अहम चीज है डटे रहना। डटना किसे कहते हैं? जमे रहना, डटे रहना। यहाँ इसको दूसरे अल्फाज में कहते हैं सब्र करना। राइट, सब्र करना हमने बाद में लिखा क्योंकि डटे रहना की मीनिंग हमारे जहन में आ जानी चाहिए। अच्छा, किस चीज में डटना चाहिए?
बुराइयों में कि अच्छाइयों पे? देखिए जब अच्छाइयों में हम रखते हैं तो थोड़ी सी परेशानियां भी आती हैं। अगर किसी बच्चे को सुबह में स्कूल वक्त पे पहुंचना है और वो कहता है कि नहीं मैं अपनी मर्जी के मुताबिक जाऊंगा जब मेरा दिल करेगा, लगातार उस काम को नहीं कर रहा है, तो उस बच्चे को फायदा होगा या नुकसान होगा? कोई शख्स मुलाजमत करता है किसी ऑफिस में या किसी दुकान पे और अपनी मनमानी जिंदगी गुजारना चाहे तो उससे मुमकिन है कुछ काम हासिल हो सकता है, बेनिफिट उसको? कोई बेनिफिट नहीं होगा। यहां पे एक बात कही गई है कि होती है डिफिकल्ट, बहुत टफ, उसमें आदमी अच्छाइयों पे डटा रहे, तो ये बहुत अहम चीज है। कितने लोग हो गए हैं? ये जो नेकी किससे कहते हैं? ईमान है। ईमान के अलावा कितनी चीजें हैं? अमल सालेह, इकामत सलात। तो हम ये मुस्तकिल एक चीज है, इसको हम एक इंडिपेंडेंट रखते हैं और इसकी शक्लें अमल सालेह की क्या हैं? ये सब आती हैं 1 2 3 4 5, ये नेकी की मुख्तलिफ शक्लें हैं। माल खर्च करना, इकामत सलात, सलात कायम करना, सलात कायम करने इस्टेब्लिश सलात, ज़कात देना, वादा पूरा करना, डटे रहना, यानी सब्र करना। ईमान के साथ ये चीजें जब होती हैं तब इसको हम नेकी कहते हैं। नेकी सिर्फ किसी एक खास चीज का नाम नहीं है, मुख्तलिफ चीजें हैं। जो माल खर्च किया जाता है ये इंसान बड़ी आसान नहीं होता है माल खर्च करना अपना किसी दूसरे की जरूरत पूरी करने के लिए। उलाइकल लज़ीना सदक़ू व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, जो लोग ये काम करते हैं वो उनको क्या कहा जाता है? मुत्तक़ी। तो मुत्तक़ी की एक आपको कुछ सिफात सूरह बकरा की इब्तिदा में पढ़ी थी और कुछ सिफात आपने आज आयत नंबर 177 में पढ़ी है। इसमें से कोई ऐसा पॉइंट समझ में ना आया हो? नहीं।